बड़ा शरीफ दिखा रहे हैं जी, बड़ा कम बोलता है, अंदर से बुग़्ज़ी हासिद गंदा किस्म का, बर्दाश्त ही नहीं कर सकता भाई इसको क्यों मिल गया इतना। भाई जब तुम मशहूर थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हारे पास बंदे आते थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हें ग्राहक लग रहा था हमने कुछ कहा, जब तुम्हारी दुकान पे लोग आ रहे थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हारे हुस्न के चर्चा थे हमने कुछ कहा। हम तो अप्रिशिएट करने वालों में से थे उस टाइम पर। ये सारा मसला है किरदार की कमजोरी कि यार इनको क्या सुकून मिलता है, कि इतना इत्मीनान कैसे है इनको, हसद करने के साथ इनको लोगों को इत्मीनान क्यों। तो तरबियत, तज़किया, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, कैरेक्टर बिल्डिंग यहाँ पे नहीं दिखेगा आपको। बड़ा शरीफ दिखा रहे हैं जी, बड़ा कम बोलता है, तकवे की मूर्ति बनाया हुआ है उसको हर जगह। भाई 5 वक्त की नमाजें हजरत की, जुबान ऐसी ऐसी साहत वाली है, लेकिन और इतना ज्यादा कंपोज्ड और इतना मुत्तकी परहेजगार, क्या ही बात है जी। अंदर से बुग़्ज़ी हासिद गंदा किस्म का, बर्दाश्त ही नहीं कर सकता भाई इसको क्यों मिल गया इतना। मैं तो पीएचडी हूं भाई, इसको क्यों मिल गया है। मेरी डिग्री है, इसकी मेरी डिग्री है, इसके पास डिग्री, इसको क्यों मिल गया है। मैं चौधरी हूं जी, इसको क्यों मिल गया है। मेरी बड्डो है जी, इसको क्यों मिल गया है। मेरे आगे पीछे ताल्लुकात हैं भाई, इसके क्यों बन गए हैं। हम तो जी जद्दी पुश्ती कारोबारी हैं, इन्होंने क्यों बात कर दी है जी तिजारत के ऊपर। ਤੁਹਾਡਾ कितना एक्सपीरियंस है महफिल के, हम गरमाने के इतने मशहूर हैं, आपने कैसे महफिल गरम कर दी। आप अप्रिशिएट क्यों नहीं करते कंट्रीब्यूशंस को सोसाइटी में। मैंने आज तक अपनी 14 साल की फील्ड के अंदर हमेशा अप्रिशिएट किया सबको, और वो दौर देखे हैं जब मैंने जरा भी किया ऐसा नकद किया है ऐसा, और मैं वो भी कर सकता हूँ, आज भी कर सकता हूँ। लेकिन वो तनकीद भी अगर होगी और वो तरदीद भी अगर होगी, अब वो एक पैकेज के साथ जाएगी। वो तरदीद एक जिहत से सिर्फ नकद जा रहा और कुछ ना जा रहा, ऐसे नहीं हो सकता। आप अप्रिशिएट करें, पॉजिटिविटी को अप्रिशिएट करें, आने वाले टैलेंट को अप्रिशिएट करें। बॉस घबरा रहा है भाई, ये ज्यादा क्यों सीख रहा है, ये नेचुरल इतना टैलेंटेड क्यों है। अदील के अंदर अगर कोई हुनर था या किसी और लड़के में हुनर था, हम बैठे हैं, नहीं नहीं दबाओ भाई दबाओ। आप उसे लीडर कैसे हासिल हो, लीडर हासिल हो गया तो खुबैब साहब आप अंदाजा लगा पूरा कौम बर्बाद कर देगा। वो लीडर ही नहीं है बेसिकली, वो देख, लेकिन पोजीशन लीडर की दे दी आपने उसको, क्योंकि वो आपके स्टैंडर्ड के ऊपर लीडर था। आपने उसको अहल समझा, बिठा दिया आपने नफ्स के अंदर। तो इसलिए कहते हैं कितने ही पापी होते हैं सरकार, मगर अहल होते हैं चलाने के। कितने ही फासिक फाजिर होते हैं, मगर अहल होते हैं चलाने के, क्योंकि उनमें वो मसला नहीं होता जिसकी वजह से इबलीस ने जंग का ऐलान किया था आदम अलैहिस्सलाम की तरफ। वो जुबान, तो वो ज्यादा प्रोडक्टिव मुसलमान है जो हसद नहीं करता, मगर उसमें खामियां हैं बनिस्बत उसके कि जाहिर तो ऐसा मिलेगा कि आप बस चूम लें जाके अगले, और बातें ऐसा बुग़्ज़ी छोटा कलील बर्दाश्त ही नहीं कर सकता किसी को, अपने आप से बाहर निकल के देख ही नहीं सकता किसी को। अपनी परफेक्शनिज्म का भी यही, सबसे परफेक्शनिज्म भी यही है, थोड़ा सा नक्स नहीं देख सकते अगले के अंदर। और जब उनकी नजर में इम्परफेक्शन बीइंग्स को कुछ मिलना शुरू, ये भी एक बड़ा नुक्ता आ गया अदिल भाई। जी जी शेख, परफेक्शनिज्म के अंदर से भी हसद पता है क्यों निकलती है, क्योंकि तकब्बुर जो इसका जाहिरी मजहर है ना हसद का, वो एक इम्परफेक्शन आदमी के लिए ये बात करा देता है भी इसको क्यों मिला। भाई जब तुम मशहूर थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हारे पास बंदे आते थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हें ग्राहक लग रहा था हमने कुछ कहा, जब तुम्हारी दुकान पे लोग आ रहे थे हमने कुछ कहा, जब तुम्हारे हुस्न के चर्चा थे हमने कुछ कहा। हम तो अप्रिशिएट करने वालों में से थे उस टाइम। अब जब इधर बारी मुड़ी है तो ये तुमने अजीब प्रोपेगेंडे शुरू कर दिए हैं यहाँ पर। ये सारा मसला है किरदार की कमजोरी, और ये हार्वर्ड के ग्रेजुएट को भी हो सकता है, किसी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को भी हो सकता है, और किसी गरीब फकीर को भी हसद हो सकता है कि यार इनको क्या सुकून मिलता है, कि इतना इत्मीनान कैसे है इनको, हसद करने के साथ इनको लोगों को इत्मीनान क्यों। वो हमें फिर एंड में गल से मिला भाई, वो अपने माइंड में आपको गिराता है और वो ऐनुल यकीन गिराता है, वो दलाइल इकट्ठे करता है, ऐनुल यकीन इकट्ठे करता है, और फिर तमानीनत उसको होती है, इत्मीनान होता है। लेकिन जब वो लोग गिर जाते हैं ना उसके माइंड, और वो यही है गम तो नास क्या है, कीर करता है उसको माइंड।
جب وہ گر جاتے ہیں نا اس کے مائنڈ میں اس کو ٹھنڈ مل جاتی ہے. اس لیے خبیب بھائی جب تک لوگوں کو آپ میں گرانے کے لیے نقص ملتا رہے گا نا سکون ملتا رہے گا. اس لیے نہیں چھوڑ سکتے وہ آپ کو گرانا اور مارنا اپنے مائنڈ میں, وہ تمسخر وہ تذلیل اس لیے نہیں چھوڑ سکتے, سکون ہے اس کا. اور خدا آپ ہو نہیں سکتے اور آپ پرفیکٹ تو ہو نہیں سکتے, مگر وہ پہلے آپ کو خدا کا وصف دے گا, الوہیت کا وصف دے گا, پرفیکشنزم کا دعویٰ کرے گا. اس لیے میں کہتا ہوں یہ جو کرسچن سینٹس تھے نا یہ کیوں پٹ رہے ہیں, پہلے اتنا ایسا ہولسٹک مذہب کا کانسیپٹ دے دیا کہ بندے سے غلطی نہیں سکتے. اللہ کے نبی کا دین ہے کلو بنی آدم خطا, ہر انسان سے غلطی, وہ خیر الخطائین توابون. اور وہ توبہ اندر چھپی ہوئی کتنی گہری ہوتی ہے اس کا آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ کتے کا پانی پلانے والے کو دل کے اندر احساس پہ اللہ نے اس کو معاف کر دیا. یہ نہیں دیکھنا انہوں نے, وہ مائنڈ میں گرانا. اصل لوگوں کا سکون لوگوں کو محسود کو جس سے حسد کی رہی ہے ان کو گرنا دیکھنا, گر جائے بس, یا فزیکلی گر جائے یا ان کے مائنڈ میں گر جائے. جب تک وہ ان کے مائنڈ میں گر رہا ہے نا تب تک سکون. شیطان کو آپ دیکھیں, شیطان کو آپ یہاں پر دیکھیں کہ شیطان نے جب اچھا چلا گیا نا, کر کے بھی چلا گیا. خلقتنی من نار, حذیفہ اس نے کر دیا, خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, سکون مل گیا, ٹھنڈ مل گئی, اب چلا جا. نہیں, چیلنج دیا اس نے آگے سے. کہتے ہیں نا جب آپ گرتا ہے نا, یہ اس کا بربادی جو حبیب نے کہی نا کہ بربادی کیا, گرا ہے نا, اب ریکور کرنا اور مشکل ہو جائے کہ ہو گیا اس کی. کیا اصل میں ایکسیپٹ کرنا تھا, تذلل اختیار کرنا تھا. اللہ کی تقسیم پر رضامندی کا جو گناہ ہے نا وہ ہر حاسد کے سر کے اوپر کہ میں راضی نہیں. حبیب بھائی آپ ماشاءاللہ سے اچھا قرآن پڑھتے ہیں, حسین انسان ہے, سارے بچے یہاں بیٹھے ہیں, پورا پاکستان بیٹھے, ہم اللہ اعلان ایکسیپٹ کرتے ہیں سب کو, جو حسن اللہ نے دیا ہے, جو تقسیم اللہ نے کیا, ہم راضی ہیں اس کے اوپر. اب کیا ہے, اب اللہ نے جب کہا نا چلا جا, نہیں, لئن اخرتنی الی یوم القیامہ لاحتنکن ذریتہ, میں تجھے اب ثابت کرتا ہوں کہ یہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا. یہ سیکنڈری پروٹوکول میں چلا گیا. اب وہ یہاں سے پہلے دل میں تھا, دل میں تزکیہ نہیں کیا, زبان پر آ گئی, زبان سے گرا نہیں سکا, اللہ نے کہا جا چلا جا. اب بڑے کو چیلنج کرنے چلا گیا, اب پورے سسٹم کو ہی چیلنج کرنے چاہ رہا ہے کہ میں پروف کروں گا کہ یہ سب غلط تھے. اب جب اس کو پروف نہیں کر سکا تو اب کہاں ادھر کوٹوں میں بھاگ رہا ہے, یہاں بھاگ رہا ہے, فہاں بھاگ رہا ہے, میں اس کو گراؤں گا, میں ثابت کروں گا یہ 2 نمبر لوگ. تو پہلے ہی عمر کے اوپر اللہ کا فیصلہ قبول نہیں کر سکا کہ اگر اڑانا ہوتا نا تو بہت پہلے والے مار چکے ہوتے تیرے سے پہلے. اللہ تعالیٰ قرآن میں نہیں کہتا ہم اشد قوہ, تو اس سے پہلے قومیں آئی تھیں جو تجھ سے بڑی مضبوط تھی, جب وہ نہیں بگاڑ سکے تو کیا بگاڑ لے گا. لیکن وہ وہاں نہیں رکا, پھر آگے گیا, پھر اس نے اللہ کو چیلنج دیا, اس نے جنگ چھیڑ دی اللہ کے ساتھ. میں آگے ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم, میں آگے پیچھے رائٹ لیفٹ سے آؤں گا. ولا تجد اکثرہم شاکرین, تجھے شکر کو میں پروف کر دوں گا کہ جو تُو نے اس کو جو شرف تو نے دیا نا وہ شرف ہی ٹھیک. مطلب پورا سسٹم ہی اس حد تک ایک حاسد برباد کر سکتا. لأزینن لہم فی الارض ولأغوینہم اجمعین, ہاں میں ان سب کو گمراہ کروں گا, ان سب خوبصورتیاں نے. یہ تو ٹاپک مان جائے گا نا کہ اس کا میتھڈ کیا ہوگا. اب اس کے بعد دیکھیں جب کہانی ہوگی, چلا گیا چیلنج کر, پھر آیا جنت میں, یا آدم اس کو ننتا فزوجک الجنہ, دونوں کو کہا میاں بیوی کے بیچ میں یہ حاسد ہی, یہ حسد رکھنے والے لوگ ایک میاں بیوی کا رشتہ خراب کرنے کے لیے پہنچ گیا وہاں پر, وسوسہ دینے پہنچ گیا. یہ تمہیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں کیوں روکا ہے یہ اس درخت کے پاس نہیں جانے سے, کہ تم جو ہے نا تم فرشتے نہ بن جاؤ, تم فرشتوں جیسے نہ بن جاؤ گے, اور تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہ جینا سیکھ جاؤ. بہرحال وہاں سے اس نے وہ کیا, نکلوایا پوری کی پورا سلسلہ دنیا اہبتوا منہا جمیعا کے تک پورا سلسلہ زمین کے اوپر آ گیا. تو یہ اس حد تک یہ بربادی جاتی ہے کہ وہ خود بھی گرتا ہے, پورا سسٹم گرا دیتا ہے, قبول نہیں کر سکتا. آگے حالانکہ بیسک پہ کہنا بہت آسان تھا, فائن اٹس اوکے, اللہ تعالیٰ کی رضا سے میں راضی ہوں.